सेशन कोर्ट में पेश हुए इमरान खान अब से कुछ देर पहले, और वहां पर उनकी ज़मानत भी 7 सितंबर तक की मंजूर हो गई है। इमरान खान पर दफ़ा 144 की खिलाफ वर्जी के हवाले से आज सेशन कोर्ट में वो पेश हुए। डिस्ट्रिक्ट एंड सेशंस कोर्ट ने इमरान खान की 7 सितंबर तक ज़मानत मंजूर कर ली है। पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के मुख्तलिफ रहनुमाओं ने अदालत से रुजू किया, जिनमें असद उमर भी शामिल हैं और अली नवाज आवान भी हैं। आज डिस्ट्रिक्ट एंड सेशंस कोर्ट में पेश हुए। इससे पहले इंसदाद दहशतगर्दी अदालत में पेश हुए थे, जहां पर एक मुकदमा उन पर यह किया गया था कि जो रैली उन्होंने निकाली दफ़ा 144 की मुबैना खिलाफ वर्जी के खिलाफ, उस पर एक मुकदमा दर्ज हुआ। और उस रैली के दौरान जो उन्होंने कुछ बातचीत की थी DIG, IG और एडिशनल सेशन जज के हवाले से, उस पर दहशतगर्दी का मुकदमा था। तो आज दो अदालतों में वो पेश हुए। साबिक वज़ीर आज़म इमरान खान, इंसदाद दहशतगर्दी अदालत से 1 सितंबर तक की ज़मानत मिली है, और डिस्ट्रिक्ट एंड सेशंस कोर्ट से, जहां पर दफ़ा 144 की खिलाफ वर्जी के हवाले से उन पर केस है, वहां से 7 सितंबर तक उनकी ज़मानत मंजूर हुई है। अभी आपको बताएं कि इलेक्शन ट्रिब्यूनल ने खैबर पख्तूनख्वा के हल्का ने 22 मर्दान ज़िमनी इंतखाबात के लिए इमरान खान के कागजात के खिलाफ दर्ज दरख्वास्तें मुस्तरद कर दी हैं। इलेक्शन ट्रिब्यूनल ने महफूज फैसला सुना दिया है। फैसले से मुतल्लिक मजीद तफसीलात जानते हैं कामरान अली शाह से। जी कामरान, आगाह कीजिएगा, कागजाती नामजदगी दुरुस्त करार दे दिए गए हैं? जी शुक्रिया, बिल्कुल ऐसा ही है। इलेक्शन ट्रिब्यूनल में मर्दान के एक शहरी की जानिब से इमरान खान के कागजात नामजदगी मंजूर होने के खिलाफ अपील दायर की गई थी, जिस पर आज इमरान खान के वकील बैरिस्टर गौहर अली खान और दरख्वास्त गुजार के वकील नवीद अख्तर की जानिब से जरा की गई, बहस की गई। और इसके बाद जो है इलेक्शन ट्रिब्यूनल ने फैसला महफूज किया था, जो कि सुनाया गया है, जिसके मुताबिक इमरान खान की कागजाती नामजदगी के खिलाफ जो अपील जो दरख्वास्त दायर की गई थी, उसको खारिज किया गया है और इमरान खान के कागजात को दुरुस्त करार दिया गया है। जी बहुत शुक्रिया कामरान अली शाह। खातून जज और पुलिस अफसरों को धमकाने पर दहशतगर्दी का मुकदमा। चेयरमैन तहरीक इंसाफ इमरान खान की 1 सितंबर तक अबूरी जमानत मंजूर हो गई। इंसदाद दहशतगर्दी की अदालत में इमरान खान के वकील बाबर आवान ने दलाइल दिए और कहा कि इमरान खान ने कहा था कि शर्म करो, क्या ये धमकी है? शर्म करो के अल्फाज हमारे माशरे में आम इस्तेमाल होते हैं। मजीद कहा कि DIG इस्लामाबाद पर केस करने का कहा था, जान से मारने का नहीं। एडिशनल सेशन जज के खिलाफ कानूनी चाराजोई की बात की गई थी। एडिशनल सेशन जज के खिलाफ हमने हाई कोर्ट से रुजू कर लिया। इसी हवाले से मजीद तफसीलात लेंगे नुमाइंदा जनरल हसीब मलिक से। जी हसीब, क्या डिटेल्स हैं आपके पास? बिल्कुल, ये इमरान खान के खिलाफ थाना मारगला में FIR दर्ज और जो जुडिशल मजिस्ट्रेट थी ज़ेबा चौधरी के खिलाफ उन्होंने धमकी आमेज बयान दिया था, उसके ऊपर ये समाअत हुई है। इमरान खान की जानिब से ये जमानत कबल अज़ गिरफ्तारी की दरख्वास्त दायर की थी, जो कि इंसदाद दहशतगर्दी अदालत के जज राजा जवाद अब्बास हसन ने उसके ऊपर समाअत की है। जबकि इमरान खान के वकील बाबर अहमान की जानिब से दलाइल का आगाज़ किया गया और उनकी जानिब से ये बाकायदा तौर पर आगाज़ में कहा गया कि सर मेहरबानी करके FIR के मुद्दई जुडिशल मजिस्ट्रेट जो हैं अली जावेद हैं और उनका पता डिप्टी कमिश्नर ऑफिस का लिखा हुआ है। इस मुकदमे में IG पुलिस, एडिशनल IG और डिस्ट्रिक्ट एंड सेशन जज जो हैं उनको धमकी देने का इल्ज़ाम है। इस मुकदमे में ये तीनों शिकायत कुनिंदा जो हैं मुद्दई नहीं हैं। पुलिस ने दहशतगर्दी का मुकदमा दर्ज कर लिया है, जबकि उनकी जानिब से ये भी कहना था बाबर रहमान की जानिब से कि किसी थर्ड पार्टी की जानिब से रुजू ही नहीं किया जा सकता। जबकि बाबर रहमान की जानिब से इमरान खान की जानिब से जो तकरीर की गई थी उसके भी हवाला देते हुए कहा कि इमरान खान ने कहा शर्म करो, क्या ये धमकी है? शर्म करो के अल्फाज हमारे माशरे में आम इस्तेमाल होते हैं। DIG पर केस करने का कहा था, कोई जान से मारने का नहीं कहा था। जबकि बाबर रहमान का ये भी कहना था, इसीलिए अक़वाम मुत्तहिदा ने नोटिस भी लिया और पूरी दुनिया चीख भी उठी है। अदालत की जानिब से जो है दलाइल के बाद इमरान खान जो साबिक वज़ीर आज़म हैं उनकी 1 सितंबर तक 1 लाख रुपए की ज़मानती मुचलकों के पर जो है ज़मानत मंजूर की गई है। बाबर रहमान की जानिब से ये भी कहा गया कि 9 हल्कों के अंदर 26 तारीख को जो है इंतखाबात हैं, तो ज़रा डेट ज़्यादा दें ज़मानत के लिए। तो अदालत ने 1 सितंबर तक जो है ये 1000 रुपये के ज़मानती मुचलकों के एवज़ ये ज़मानत मंजूर की है। जी ठीक है। अच्छा हसीब, ये बताइएगा कि आज कमरा अदालत में कौन कौन से PTI रहनुमा मौजूद थे और प्रोसिक्यूशन की तरफ से कोई भी नहीं था वहाँ पर क्या?
جی اس وقت جب یہ سماعت ہوئی ہے تو پی ٹی آئی کی جانب سے پی ٹی آئی رہنماؤں کی بڑی تعداد آج عدالت میں پیش ہوئی تھی، جس کے اندر اسد عمر بھی عمران خان کے ہمراہ آئے تھے، عامر سیانی موجود تھے، پرویز خٹک موجود تھے، فواد چودھری موجود تھے، اسی طرح دیگر جو رہنما تھے وہ بھی جو ہے اسلام آباد کی انسداد دہشت گردی عدالت میں موجود تھے جب عمران خان جو ہے سماعت کے لیے پہنچے تھے۔ تو اس وقت جو ہے روانہ ہو چکے ہیں پی ٹی آئی کے عمران خان بھی اور دیگر رہنما بھی۔ اس وقت جو سماعت کے بعد جو ہے پی ٹی آئی کے رہنماؤں کی جانب سے میڈیا سے بھی گفتگو بھی کی گئی، اور آج جو ہے یہ سماعت تھی جس کے اوپر جو ہے ان کی جانب سے عدالت نے 1 لاکھ کے ضمانت۔ ٹھیک ہے، بہت شکریہ حسین ملک، تفصیل بتائیے۔ پاکستان کا مذاق ہو رہا ہے، ایک تشدد ہوتا ہے، سیکشل ابیوز ہوتا ہے شہباز گل کا، کنفرم ہو جاتا ہے عدالت کے اندر کہ اس کے اوپر تشدد ہوا ہے، اور میں یہ کہوں کہ میں لیگل ایکشن لوں گا۔ جو پولیس والے ذمہ دار تھے، آئی جی اور ڈی آئی جی، اور دوسری کہ میجسٹریٹ جس نے تشدد ہوتے ہوئے اس کو واپس بھیج دیا پولیس کے پاس۔ اب اس کے اوپر اگر لیگل ایکشن میں کہہ رہا ہوں لوں گا، اور اس کے اوپر میرے اوپر دہشت گردی کا کیس لگ جاتا ہے، آپ خود سوچ رہے ہیں کہ دنیا میں یہ کتنا بڑا مذاق ہو رہا ہے۔ ساری دنیا کے اندر ہیڈ لائن نیوز کیا، پاکستان کو ایسے لگا جیسے کوئی بنانا ریپبلک ہے کہ یہاں کوئی قانون ہے ہی نہیں، جو مرضی جس کے اوپر کر دو۔ اور وہ آدمی جو سب سے بڑی پارٹی کا ہیڈ ہے، اس کو اس کے اوپر گرفتار کرنے کی کوشش کریں اس کیس کے اوپر۔ میں صرف یہ چاہتا ہوں کہ جو بھی یہ فیصلے کر رہے ہیں اور کروا رہے ہیں، ان کو اپنے ملک کا سوچنا چاہیے۔ خوف زدہ ہوئے تحریک انصاف کی طاقت سے وہ پھیلتی ساری دنیا میں اس وقت پاکستان کا مذاق ہو رہا ہے، ایک تشدد ہوتا ہے، سیکشل ابیوز ہوتا ہے شہباز گل کا، کنفرم ہو جاتا ہے عدالت کے اندر کہ اس کے اوپر تشدد ہوا ہے، اور میں یہ کہوں کہ میں لیگل ایکشن لوں گا۔ جو پولیس والے ذمہ دار تھے، آئی جی اور ڈی آئی جی، اور دوسری کہ میجسٹریٹ جس نے تشدد ہوتے ہوئے اس کو واپس بھیج دیا پولیس کے پاس۔ اب اس کے اوپر اگر لیگل ایکشن میں کہہ رہا ہوں لوں گا، اور اس کے اوپر میرے اوپر دہشت گردی کا کیس لگ جاتا ہے، آپ خود سوچ رہے ہیں کہ دنیا میں یہ کتنا بڑا مذاق ہو رہا ہے۔ ساری دنیا کے اندر ہیڈ لائن نیوز کیا ہے، پاکستان کو ایسے لگا جیسے کوئی بنانا ریپبلک ہے کہ یہاں کوئی قانون ہے ہی نہیں، جو مرضی جس کے اوپر کر دو۔ اور وہ آدمی جو سب سے بڑی پارٹی کا ہیڈ ہے، اس کو اس کے اوپر گرفتار کرنے کی کوشش کریں اس کیس کے اوپر۔ میں صرف یہ چاہتا ہوں کہ جو بھی یہ فیصلے کر رہے ہیں اور کروا رہے ہیں، ان کو اپنے ملک کا سوچنا چاہیے۔ خوف زدہ ہوئے تحریک انصاف کی طاقت سے وہ پھیلتی جا رہی ہے، بائی الیکشن جیتے جا رہے ہیں، جلسے پاکستان کی تاریخ میں کبھی اتنے بڑے نہیں ہوئے۔ اس خوف سے یہ ٹیکنیکل ناک آؤٹ کرنے کے لیے، اپنی ذات کو بچانے کے لیے یہ ملک کا مذاق اڑ رہا ہے۔ اس وقت پاکستان کا مذاق ہو رہا ہے، ایک تشدد ہوتا ہے، سیکشل ابیوز ہوتا ہے شہباز گل کا، کنفرم ہو جاتا ہے عدالت کے اندر کہ اس کے اوپر تشدد ہوا ہے، اور میں یہ کہوں کہ میں لیگل ایکشن لوں گا۔ جو پولیس والے ذمہ دار تھے، آئی جی اور ڈی آئی جی، اور دوسری کہ میجسٹریٹ جس نے تشدد ہوتے ہوئے اس کو واپس بھیج دیا پولیس کے پاس۔ اب اس کے اوپر اگر لیگل ایکشن میں کہہ رہا ہوں لوں گا، اور اس کے اوپر میرے اوپر دہشت گردی کا کیس لگ جاتا ہے، آپ خود سوچ رہے ہیں کہ دنیا میں یہ کتنا بڑا مذاق ہو رہا ہے۔ ساری دنیا کے اندر ہیڈ لائن نیوز کیا، پاکستان کو ایسے لگا جیسے کوئی بنانا ریپبلک ہے کہ یہاں کوئی قانون ہے ہی نہیں، جو مرضی جس کے اوپر کر دو۔ اور وہ آدمی جو سب سے بڑی پارٹی کا ہیڈ ہے، اس کو اس کے اوپر گرفتار کرنے کی کوشش کریں اس کیس کے اوپر۔ میں صرف یہ چاہتا ہوں کہ جو بھی یہ فیصلے کر رہے ہیں اور کروا رہے ہیں، ان کو اپنے ملک کا سوچنا چاہیے۔
خوف زدہ ہوئے تحریک انصاف کی طاقت سے وہ پھیلتی جا رہی ہے، بائی الیکشن جیتے جا رہے ہیں، جلسے پاکستان کی تاریخ میں کبھی اتنے بڑے نہیں ہوئے. اس خوف سے یہ ٹیکنیکل ناک آؤٹ کرنے کے لیے، اپنی ذات کو بچانے کے لیے یہ ملک کا مذاق اڑ رہا ہے.